बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को मेरी तरफ से रमज़ान मुबारक हो। नाज़रीन, आज मैं बात करना चाहता हूँ मौलाना तारक जमील के हवाले से। नाज़रीन, जिस तरह एक शोर एक बदतमीज़ी बरपा है, जिस तरह एक मुहिम चलाई गई मौलाना साहब के बारे में, उससे तकरीबन हर आम और ख़ास पाकिस्तानी छोटा बड़ा मुतासर हुआ और उनके दिल रंजीदा हुए। लेकिन इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इनके एजेंडे जो हैं उन्हों को चलना चाहिए। नाज़रीन, सबसे पहली बात तो ये है कि ये क्यों हुआ? उसके पीछे अगर मैं देखूँ, या मुझे जो नज़र आ रहा है कि जो वो टेलीथॉन चल रही थी इमरान ख़ान की, तो उसमें वो सब बंधे हुए थे, कोई बात नहीं कर सकता था अपने एजेंडोज़ के बारे में, मीर शिकी रहमान के बारे में या किसी और सियासी, जिस तरह उसमें भी मशवरा दिया गया कि आप क्यों साथ लेके नहीं चलते। तो उस वक़्त सब बंधे हुए थे, उनके चेहरों से नज़र आ रहा था हामिद मीर जैसे लोगों के कि वो कुछ अंदर से बात करना चाहते हैं लेकिन मजबूर हैं। लेकिन उन्होंने फिर क्या हुआ, उसका गुस्सा किस पे निकाला? मौलाना तारक जमील साहब पर, और उस पर इस तरह टूट पड़े जिस तरह कि कोई शहद की मक्खियों के जत्थे में हाथ डालता है और जो मक्खियाँ जो हैं, शहद की मक्खियाँ, वो इंसान पर हमला कर देती हैं। उसी तरह इन्होंने मौलाना तारक जमील साहब पर हमला कर दिया। मौलाना साहब ने बहुत कमाल होशियारी के साथ, उन्होंने कमाल ज़ानत के साथ उन्होंने माफ़ी मांग के अपना कद तो बड़ा कर लिया, लेकिन इनके कद और ज़मीन में दस्ते चले गए। क्यों? क्योंकि ये खुद झूठे हैं। दुनिया सबको पता है, पूरे पाकिस्तान को पता है कि पाकिस्तान का मीडिया झूठा है। पाकिस्तान का मीडिया मिसलीड द मासेस, ये गुमराही पैदा करता है। पाकिस्तान का मीडिया हमारी रहनुमाई नहीं बल्कि हमारे अंदर बदगुमानियाँ पैदा करता है। ये पाकिस्तान का मीडिया हमें सीधी राह नहीं दिखाता। पाकिस्तान का मीडिया सही पिक्चर पेश नहीं करता। नाज़रीन, अगर अब एक सच्चे दिल से देखें तो क्या इन जो चंद साफ़ियों के क्रेडिट पे कुछ है? क्या इनकी कोई ऐसी कारनामे हैं, कोई ऐसी किताबें हैं जो जिन्होंने हमारे माशरे को बदला हो, जिन्होंने हमारी नौजवान नस्ल में एक नई सोच पैदा की हो, जिन्होंने हमारे अंदर एक नई जदोजहद पैदा की हो? कोई ऐसी किताब? डेल कार्नेगी किताब लिखता है तो 10 मिलियंस उसकी कापियाँ सिर्फ इंग्लिश वर्जन की बिकती हैं, जो बाकी ट्रांसलेट होकर बिकती हैं उसका कोई हिसाब नहीं है। कार्ल मार्क्स किताब लिखता है कैपिटल, तो कई मुल्कों की माशियत बदल जाती है, कई मुल्कों के अंदर इनकलाब पैदा हो जाते हैं। लेकिन आज तक मुझे नहीं पता कि इन्होंने कोई ऐसी किताब लिखी है, कोई ऐसा इनका कारनामा, कोई ऐसे इनके क्रेडिट पे कोई ऐसी चीज़ जिससे हम मुतासर हों। नाज़रीन, झूठ झूठ और झूठ, यही इनका क्रेडिट है। अगर आप देखें तो हामिद मीर के कितने झूठ बेनकाब हो चुके हैं। क्या कभी उन्होंने माफ़ी मांगी? कभी इस तरह ये कहते हैं कि जिस तरह हज़ारों बार उन्होंने कहा कि मुझे फ़लाने वज़ीर ने कहा, कभी उसने उस वज़ीर का नाम लिया, आज मुझे हुकूमती वज़ीर ने कहा। जब आप किसी हुकूमती वज़ीर का कहते हैं तो आपको उसका नाम बताना चाहिए, क्योंकि उस पे इसकी वजह से तमाम वज़ीरों पर शक चला जाता है इंसान का। लेकिन इनको पता है कि इनके इनके उसमें कुछ भी नहीं होता, इनके बयान में कुछ नहीं होता, सिवाय ये मन गढ़ंत, और ये अपने उसको बचाने के लिए, अपनी साख बचाने के लिए किसी पर इल्ज़ाम लगा देते हैं, किसी वज़ीर पर, किसी हुकूमती अहदेदार ने ये कहा, उसने ये कहा, ये बयान चला के ये अपनी बातों को बेचने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, मालिक और चंद के सिवा कोई नहीं बुलाता है इनको। ये आपस में इनकी मिली भगत है, 4 5 10 जो बड़े साफ़ी हैं, जो पाकिस्तान की कहते हैं कि जो पाकिस्तान की हुकूमतें बदलते हैं, ये वो साफ़ी अपने आप को कहलाते हैं। नाज़रीन, ये पाकिस्तान की अवाम की वो बुराइयां हैं, वो गुनाह हैं हमारे, जो हम पर मसलत हो चुके हैं। ये वो बुराइयां हैं जिनसे हम चाहें भी तो जान नहीं छुड़ा सकते। नाज़रीन, हुकूमत वक्त या हुक्मरानों से उलमा मिला करते हैं। हाँ, अगर वो उलमा कोई ज़ाती मफाद ले रहे हैं, कोई सरकारी ओहदा ले रहे हैं, तो फिर उस पर आप बात कर सकते हैं, उस पर आप तनकीद कर सकते हैं। लेकिन किसी आलम का, किसी रईस से मिलना ये कहीं भी नहीं मना है। कुछ उलमा माजी में वो नहीं जाते थे, उनके अपने एक उनकी अपना एक वो सोच होती थी, अपना एक वो होता था। अब जैसे देखें, इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह ने काज़ी क़ज़ा का ओहदा कबूल करने से इनकार कर दिया था, लेकिन उनके शागिर्द ने, उन्होंने कबूल किया, उनके पोते ने वही ओहदा कबूल किया। तो बात हर इंसान के अपनी सोच की, उन्होंने कहा क्यों नहीं कबूल किया था, इसलिए कबूल किया था, कहते कि मैं इसके साथ हुकूमत वक्त के साथ
یا بادشاہ یا خلیفہ کے ساتھ بیٹھ کر میں پھر انصاف نہیں کر سکوں گا. میں تو پھر ہر انسان کی اپنی سوچ ہوتی ہے. اس سے یہ نہیں ہوتا کہ آپ سب غلط ہوں گے، نہیں. ہر دور میں ہر ادوار میں اپنے اپنے وہ ہوتے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو کئی بہت سارے بادشاہوں کے درباروں میں بہت سارے علماء ہوتے تھے، باقاعدہ ان سے مشورہ لیتے تھے، باقاعدہ ان سے وہ پورے وہ کرتے تھے، پوری وہ نصیحت دیتے تھے، اور پورے اس چیز کو لے کے اس کے بعد وہ آگے چلا کرتے تھے. اور بات تو جو ہیں کئی حکمران جو ہیں، جو کئی خلیفہ جو تھے، وہ خود خطبہ دیتے تھے جمعے کا. یہ تو اب تو ظاہر سی بات ہے وہ ٹرینڈ چلا گیا ہے. ہمارے ہم دیندار لوگ تو ہمیں سیاست میں لاتے ہی نہیں ہیں. وہ ہارون رشید صاحب جناب والا وہ پول کھولنے پہ لگے ہیں مولانا صاحب کے. اس کے اپنے پول دیکھو، تمہارے اپنے کریڈٹ پہ کیا ہے. تمہارے اپنے کریڈٹ پہ یہ ہے کہ بدتمیز انسان ہو تم، انتہائی مغرور انسان ہو تم. جو آپ کی پیچھے ویڈیو بھی جو لیک ہوئی تھی، وہ پولیس انسپیکٹر کو گلے نکالا، گدھے کا بچہ اور یہ دوسرے تھے. اور ساتھ میں ان کے بارے میں مشہور تھا کہ یہ پیسے لے کے کتابیں لکھتے ہیں. اگر اللہ نے آپ کو فن دیا تھا تو ٹھیک ہے آپ کریں، لیکن اس طرح تو آپ اپنے آپ کو یہ علماء کے ساتھ آپ اس طرح نہ کریں. ابھی ان کے کالم میں ایک ہے کہ سورش کشمیری کا حوالہ دے کہ ان کی شریر زبان تھی، ان کے اندر ٹھیک ہے ان کا اپنا مقام تھا، ان کا اپنا ایک دور ہے یا اپنا مکان ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں مولانا صاحب کا نہ طرز بیان ہے نہ شرح ہے. بھائی صاحب دنیا کروڑوں لوگ انہیں سنتے ہیں، کروڑوں لوگ سن کے روتے ہیں، دیکھا گیا ہے میں نے انہیں. تو آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ کے اندر جو خباثت ہے، جو آپ کے اندر جو عمران خان اور ان سے نفرت ہے، اس کی وجہ ہے کہ آپ کو وہ عہدہ نہیں ملا جس کی آپ نے کئی سال تک عمران خان کے ساتھ چلے. عمران خان کی یہ بات اچھی ہے کہ اس نے جن لوگوں کو جو ان کے ساتھ تھے انہیں پہچانا کہ کون منافع خور ہے اور کون وقت کا وہ چاپلوس ہے. تو آپ لوگ چاپلوس ہیں، آپ اپنے مفاد کے لیے چلتے ہیں، آپ ان گوڑوں پر لگاتے ہیں، ان گوڑوں پر پیسہ لگاتے ہیں یا اپنا وہ دیتے ہیں وقت، اور جن کے آگے جیتنے کے چانسز ہوتے ہیں. ناظرین یہ جو ہیں چند صحافی اور ان کی جو نیچے جو ان کی وہ ایک وہ ہے لائن ہے، یہ ان کے کرندے ہیں، اور چند سیاسی لوگ اور لڑکیاں جو ہیں انہوں نے جس طرح طوفان بدتمیزی مچایا ہوا ہے، تو اس پہ جو میرا یہی ہے کہ ان کی انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں ان کے دن برے شروع ہوں گے اور ان کا انجام بہت برا ہوگا. برائی کا انجام دیر سے آتا ہے لیکن جب آتا ہے تو بہت برا ہوتا ہے. میں محمد اشفاق مولانا طارق جمیل کے ساتھ تمام اختلافات کے باوجود کھڑا ہوں، کیونکہ وہ غیر سیاسی انسان ہیں. اگر یہاں پہ مولانا فضل الرحمان یہ دوسرے ہوتے تو میں بالکل ان کی سائڈ نہیں لیتا، لیکن میں ایک عام انسان اٹھ کر میں مولانا صاحب کے ساتھ کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا. ناظرین ان لوگوں کو ہم نے جواب دینا ہے. ہم نے ابھی مولانا صاحب کا ساتھ نہیں چھوڑنا. ہمیں ان کو بتانا ہے کہ یہ جو ہیں یہ انشاءاللہ تباہ و برباد ہوں گے، اور ان کی کوئی بھی سازش جو ہے نا مولانا صاحب اور اسی طرح ان کے جو ہیں اسلامی نظریاتی لوگوں کے خلاف کامیاب نہیں ہوگی. یہ پاکستان کے دشمن ہیں، یہ پاکستان کے دوست نہیں ہیں. یہ پاکستان کا وہ میڈیا ہے جو باہر سے فنڈنگ لیتا ہے. ناظرین اگر آپ دیکھیں جب ایران نے امریکی سفارتخانے پر کتنا عرصہ تک قبضہ کیا رہا، اور جب وہاں سے وہ راز لے کے تو اس وقت بتایا گیا تھا کہ امریکہ فنڈنگ کرتا ہے پاکستان کے صحافیوں کو. یہ آن ریکارڈ بات ہے، آن بک بات ہے، میں کتابیں دکھا سکتا ہوں. اور آپ اس دور کے وہ بھی دیکھیں، اخبارات کے تلاشے بھی آپ کو مل سکتے ہیں کہ امریکہ فنڈنگ ٹو دی پاکستان جرنلسٹ، پاکستان میڈیا، بھارت پاکستان کے میڈیاز کو فنڈنگ کرتا ہے. ناظرین اسرائیل امریکہ کرتا ہے. جو پھر جب یہ جس سے فنڈ لیتے ہیں تو اسی کا توتی بولیں گے نا. یہ پاکستان کے مفاد میں کبھی نہیں بولیں گے، نہ ہی سوچیں گے. ناظرین ہم نے سمجھنا ہے کہ ہمارا دشمن کون ہے. ہمارے دشمن باہر نہیں، ہمارے دشمن ہمارے اندر ہیں. ہم نے ان کا محاسبہ کرنا ہے، ہم نے ان کو مزہ چکھانا ہے. ناظرین اپنے سب دوستوں کا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیے گا. السلام علیکم، اللہ حافظ.